अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं डॉक्टर नज़ीर सिद्दीकी और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल। सबसे पहले वही आपकी खिदमत में गुजारिश के जिन दोस्तों ने मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं फरमाया वो सब्सक्राइब फरमा लें और बेल आइकॉन को भी दबा दें ताकि मेरी तमाम वीडियोस आप दोस्तों की खिदमत में पहुंच सकें। नाज़रीन करम, आज की वीडियो बहुत ही अहम है, इसलिए आपसे गुजारिश है कि इसे शुरू से लेकर आखिर तक देखें। और उसकी बुनियादी वजह यह है कि हमारे प्राइम मिनिस्टर इमरान खान आज रूस के दौरे पर जा रहे हैं, जिसकी बहुत ही कलीदी अहमियत है। दरअसल पाकिस्तान और रूस माजी में एक दूसरे के दुश्मन रहे हैं। पहले रूस ने भारत की मोहब्बत में पाकिस्तान को तोड़ने में एक किरदार अदा किया। पाकिस्तान का एक बाजू, जिसे हम मशरक़ी पाकिस्तान कहते थे, वो बांग्लादेश बना। और फिर जब पाकिस्तान को मौका मिला और रूस से गलती हुई अफ़गानिस्तान में मुदाखलत करने की, तो फिर पाकिस्तान ने अमेरिका के साथ मिलकर एक आलमी जिहाद के ज़रिए रूस के सारे कर्ज़े उतार दिए, बल्कि सूद समेत उतार दिए। और वो रूस जो कभी दुनिया की दूसरी सुपर पावर कहलाता था, वो टुकड़ों में बट गया और आज तक भी वो मुनक़सिम है। और अब अपनी साबका जो उसकी रियासतें थीं, यूनिट्स थीं, उनमें से एक यूक्रेन भी है, उस पर कब्ज़ा करने की कोशिश कर रहा है। और इस बात को कई अशरे बीत चुके हैं, लेकिन बहरहाल मुल्कों के दरमियान जो अदावतें होती हैं, जो दुश्मनियाँ होती हैं, वो तारीख़ का हिस्सा होती हैं। पिछले 20 साल के दौरान पाकिस्तान और रूस एक दूसरे के साथ अपने मामलात को मामूल पर लाने की कोशिश करते चले आ रहे हैं। परवेज़ मुशर्रफ ने कोशिश की, जनरल राहील ने कोशिश की, और फिर एक दफ़ा नवाज शरीफ भी गए रूस के दौरे पर। ताहम हालिया सालों के दौरान इमरान खान और रूस के सदर पुतिन के दरमियान काफ़ी हद तक मामलात दोस्ताना बने हैं। हमारे दरमियान वर्किंग रिलेशनशिप जो है वो कायम हुई है। रूस को माजी में हमेशा पाकिस्तान के गर्म पानी की ज़रूरत रही है, क्योंकि वो लैंड लॉक जो है इलाका है रूस का, उसे समंदर नहीं लगते और वो बर्फ़ से ढका हुआ इलाका है। हालांकि वो मादनी वसाइल से माला माल है और उसकी जो दिफाई सलाहियत है वो भी पूरी दुनिया पर बड़ी वाज़ेह और अलम नशरा है। अब वही ज़रूरत जो रूस कभी ज़बरदस्ती हमसे हासिल करने की कोशिश कर रहा था, अब चीन के तवस्सुत से पाकिस्तान ख़ुद उसे पेश करने जा रहा है। रूस न सिर्फ सी पैक का हिस्सा बन रहा है, बल्कि हमारे गवादर तक भी उसे रसाई दी जा रही है। और अब जब इमरान खान रूस के दौरे पर गए हैं तो बहुत सारे मामला ज़ेर गौर आने वाले हैं। उसमें यूक्रेन जो है वो बड़ा एक अहम इशू है, जिस पर रूस और चीन बिल्कुल एक साथ खड़े हुए हैं और उनके मद्दे मुकाबिल अमेरिका और नेटो हैं। और अगर खुदा न खास्ता ये जंग हो जाती है तो फिर ये एटमी जंग की शक्ल भी अख्तियार कर सकती है। पाकिस्तान फितरी तौर पर चीन के साथ खड़ा हुआ है और उसके ताल्लुकात हालिया सालों के दौरान रूस के साथ भी बहुत करीबी हुए हैं। और अफ़गानिस्तान की जो सूरत हाल है वो न सिर्फ अमेरिका के लिए परेशान कुन है, बल्कि रूस, चीन और पाकिस्तान के जो कंसर्न हैं वो भी दुनिया पर बड़े वाज़ेह हैं। वहाँ जो एक इंसानी अलमिया जन्म देने जो है पैदा हो सकता है, उस पर भी रूस और चीन और पाकिस्तान को के जो ख्यालात हैं वो बिल्कुल मुश्तरका हैं। और ये तीनों ममालिक चाहते हैं कि अफ़गानिस्तान के मामला ठीक हों, वहाँ अमन आए, वहाँ जो है सरमायाकारी हो, ताकि वो अफ़गानिस्तान को जो अमन है वो रूस के और पाकिस्तान के और चीन के लिए बहुत ज़रूरी है। चीन वहाँ सरमायाकारी करना चाहता है, पाकिस्तान समझता है कि अफ़गानिस्तान में अमन आएगा तो हमारे बहुत सारे 40-50 लाख जो लोग यहाँ हमारे पास मुहाजिरीन की शक्ल में मौजूद हैं वापस चले जाएंगे। इसी तरह रूस की जो सेंट्रल एशियाई ममालिक हैं उनकी सरहदें मिलती हैं अफ़गानिस्तान के साथ, तो तकरीबन सभी ममालिक चाहते हैं कि अफ़गानिस्तान में अमन आए। तो एक जो ये बड़ा अहम इशू होगा। दूसरा अहम इशू ये है कि पाकिस्तान चाहता है कि तवानाई के शोबे में रूस पाकिस्तान की मदद करे। गैस पाइपलाइन के हवाले से रूस पाकिस्तान के साथ पहले ही ताउन कर रहा है, पाकिस्तान इसमें मज़ीद ताउन चाहता है। रूस ने पाकिस्तान में कराची में एक स्टील मिल लगाई थी जो अब जो है वो नाकारा हो चुकी है। पाकिस्तान चाहता है कि उसकी रिहेबिलिटेशन हो, उसकी रेनोवेशन हो और वो ऑपरेशनल हो सके। इसी तरह पाकिस्तान दिफाई शोबे में भी रूस की मदद हासिल करना चाहता है। आप जानते हैं कि रूस से S-400 मिज़ाइल सिस्टम जो एयर डिफेंस सिस्टम है वो
بھارت خرید چکا ہے، لیکن اب بھارت جا کر امریکہ اور مغرب کی گود میں بیٹھ چکا ہے، اور یہ بات روس کو پسند نہیں ہے۔ روس چاہتا ہے کہ بھارت ماضی کی طرح یا تو روس کا اتحادی بنے یا پھر غیر جانبداری کا لبادہ اوڑھ لے، لیکن اب وہ کافی آگے نکل چکا ہے۔ اس لیے روس اب پاکستان کی بھی مدد کرنا چاہتا ہے، اور چین کا جو تعاون ہے پاکستان کے ساتھ وہ بھی روس کو پاکستان کے بہت زیادہ قریب کر رہا ہے۔ ایک اور چیز ہے، وہ ہے اسلاموفوبیا، جس پر بہت ہی لاؤڈلی عمران خان بولتے ہیں، اور پیوٹن نے بھی ناموس رسالت صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے جو موقف اپنایا ہے، اس کی وجہ سے پوری دنیا بھر کے جو مسلمان ہیں وہ پیوٹن کی بڑی دلی عزت کرتے ہیں۔ اسی طرح جب بیت المقدس میں جو مداخلت کی کوشش کی اسرائیلی حکام نے اور مسجد اقصیٰ کو گرانے کی کوشش کی، تو یہ روس ہی تھا جس نے کی دھمکی کام کر گئی، اور اسرائیلی حکام جو ہے پیچھے ہٹنے پر مجبور ہو گئے۔ اب بھی روس کی شام میں موجودگی کی وجہ سے اسرائیل جو ہے وہ خاموش ہے، اور مسجد اقصیٰ پر چڑھائی کرنے کی کوشش کرنے سے باز آ رہا ہے۔ تو بہت سارے دنیا کے جو اسلامی ممالک ہیں یا مسلمان ہیں، وہ روس کے ساتھ اس حوالے سے ہمدردی رکھتے ہیں کہ اپنی ضرورتوں کے تحت یا کسی بھی وجہ سے وہ مسلمانوں کا ہمدردی بنا ہوا ہے، اسلاموفوبیا کے حوالے سے، ناموس رسالت صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے، یا بیت المقدس کے حوالے سے، یا مسجد اقصیٰ کے حوالے سے وہ مسلمانوں کے ساتھ ہمدردی رکھتا ہے۔ تو یہ بھی ایک بہت بڑا اہم جو ہے نا وہ موضوع ہو سکتا ہے عمران خان اور روس کے صدر پیوٹن کے درمیان۔ اور پھر ابھی جو حال ہی میں چین میں جو سرمائی اولمپکس ہوئے تھے، وہاں بھی چین کی قیادت کے توسط سے پاکستان اور روسی حکام کے درمیان جو ہے یہ نہ صرف مذاکرات ہوئے تھے، بلکہ یہ جو اب دورہ ہو رہا ہے یہ بھی اسی کا نتیجہ ہے۔ اور پچھلے 3-4 سال کے دوران عمران خان اور پیوٹن کے درمیان آپس میں بہت بڑی اچھی دوستی اور انڈرسٹینڈنگ بھی بن گئی ہے۔ تو اب توقع یہ کی جا رہی ہے کہ پاکستان اور روس کے درمیان جو تعلقات ہیں وہ نہ صرف ماضی کے جو تلخیاں ہیں، دشمنیاں ہیں اور عداوتیں ہیں، وہ نہ صرف ختم ہو سکیں گی، بلکہ مستقبل پر نگاہ رکھنے والے پیوٹن اور عمران خان اور چین جو ہے اب آگے بڑھیں گے۔ اور پھر جو ہے ایران کے ساتھ آپ دیکھ لیں، ترکی کے ساتھ دیکھ لیں، روس آہستہ آہستہ ان تمام ممالک کے ساتھ اپنے تعلقات بڑھا رہا ہے، جن کے ساتھ چین کے تعلقات خوشگوار ہیں، جن کے ساتھ پاکستان کے ساتھ جو ہے تعلقات خوشگوار ہیں۔ تو اگر آپ پوری دنیا پر ایک نگاہ دوڑائیں تو یوں لگتا ہے کہ دنیا میں 2 بلاک جو ہیں مورد وجود میں آ رہے ہیں۔ ایک تو وہ بلاک ہے جو امریکہ کی اور نیٹو کے سرپرستی میں ہے، جس میں آسٹریلیا ہے، جاپان ہے، انڈیا ہے، باقی مغربی ممالک کا نیٹو ہے، اور دوسری طرف جو بلاک نظر آ رہا ہے وہ ہے چین کا اور روس کا، اس میں پاکستان بھی ہے، ایران بھی ہے، ترکی بھی ہے، کچھ گلف کی ریاستیں بھی اس میں شامل ہو سکتی ہیں، اور افغانستان کا بھی طالبان حکومت بھی شامل ہو سکتی ہے۔ تو ابھی تک یہ عملی طور پر شاید یہ اسی طرح وجود میں نہیں آیا جس طرح لوگ پیشین گویاں کر رہے ہیں، لیکن بہرحال مستقبل میں آپ دیکھیں گے کہ روس اور پاکستان اور چین بالکل آپ کو ایک پیج پر نظر آئیں گے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ عمران خان کا جو دورہ روس ہے وہ بہت ہی کلیدی اہمیت کا حامل ہے، اور اس کے پاکستان اور روس کے تعلقات پر انتہائی دور رس اہمیت کے حامل جو ہیں وہ اثرات مرتب ہوں گے، جس سے دونوں ممالک کو بہت ہی زیادہ فائدہ ہوگا۔ ناظرین کرام، آپ سے گزارش ہے کہ میرے یوٹیوب چینل ڈاکٹر نذیر صدیقی کو سبسکرائب فرما لیں، اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، بیل آئیکن کو ضرور دبا دیا کریں تاکہ میرے تمام ویڈیوز آپ دوستوں کی خدمت میں پہنچ سکیں۔ اگلے ویلاگ تک اجازت، السلام علیکم۔